प्यारे बच्चों, उरूज एकेडमी में आपका इस्तकबाल है। जैसे कि आप लोग जानते हैं, हम लोग जमात दहम की उर्दू जमात की दरस किताब से हिस्सा नज़्म हम लोग पढ़ रहे हैं। हम लोग उस हिस्से की तीसरी नज़्म हम लोग पढ़ रहे हैं, जिसका नाम है ज़मीन करबो बला। इससे पहले के वीडियो में इससे पहले इस नज़्म पर हमने 3 वीडियो बनाए हैं। ये इस सिलसिले का चौथा वीडियो है। आज के इस वीडियो में हम लोग मशक़ी सरगर्मियों पर गुफ्तगू करेंगे, साथ ही साथ कुछ क़वाइद के जैसे तशबीह क्या होती है, इस्तिआरात क्या होते हैं, इसको भी हम लोग क्या करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे। अगर आपने पहले के वीडियोस नहीं देखे हैं तो पहले वो वीडियो देखें, उसके बाद ही ये वीडियो पर आप आएँ। ठीक है, तो आज मशक़ी सरगर्मी हम लोग करने वाले हैं, इसलिए आप अपनी दर्स किताब अपने साथ रखें, नोटबुक पेन पेंसिल लेकर बैठें। वीडियो को रोक कर अपने जवाबात भी आप तहरीर कर सकते हैं। जवाबात यूं का त्यों लिखने की बजाय आप अपने अल्फाज में जवाबात को तहरीर किया करें। जो चीज़ें आपको समझ रही हैं, आपको अपना जवाब तैयार करते आना चाहिए। अगर आप समझेंगे तो आप जवाब तैयार कर पाएंगे। ठीक है, तो आज का हम लोग ये वीडियो शुरू करते हैं। आप लोग तैयार हो जाइए। देखिए, मशक़ी सरगर्मी में सबसे पहला सवाल आपकी किताब में दिया हुआ है। आप लोग अपनी किताब भी निकाल कर रखें और सवाल पढ़ें। नज़्म ज़मीन करबो बला की सिन्फ़ लिखी। जैसे हम लोग पहले देखे थे वीडियो में, अलग अलग किस्म की नज़मों की अलग अलग किस्में हैं, है ना। रुबाइया है, हमद है, नात है, और ऐसी कौन सी ये जो नज़्म है ज़मीन करबो बला किस सिन्फ़ की है, आप बताइए ज़रा। ठीक है, कौन सी है? मरसिया है। ज़मीन करबो बला एक मरसिया है, जिसे वहीद अख्तर ने लिखा हुआ है। ठीक है, ये तो आसान सवाल था। देखिए, दूसरा सवाल आपकी इसमें है, मरसिए की किस्मों के नाम लिखिए। ठीक है, इसको हम थोड़ा समझते हैं। मरसिया जो है किसी के गम में, किसी वाक़ये में, है ना, जो गमगीन या जंगी वाक़यात पर लिखा जाता है। हमने पढ़ा हुआ है, किसी शख्स की मौत पर मरसिया लिखा जाता है। तो मरसिए की उसी बुनियाद पर अलग अलग किस्में हैं। जैसे शख्सी मरसी होती हैं। शख्सी मरसी यानी कि अगर किसी शख्स की मौत हो जाए, है ना, तो उसकी गम में उस पर उसकी खूबियों को बयान करने वाला, उसकी शख्सियत के किरदार के मुख्तलिफ पहलुओं को बयान करने वाला जो अगर मरसिया लिखा जाता है तो वो शख्सी मरसी कहलाते हैं। वाक़ियाती मरसी, समझो कोई वाक़या हो गया जिससे बहुत सारे नुकसानात हो गए। मिसाल को जंगल में आग लग गई, एक वाक़या है जिससे बहुत सारे नुकसानात हो गए। अगर कोई शायर इस पर मरसिया लिखता है तो ये वाक़ियाती मरसी कहलाती है। या कोई समझ लीजिए ज़िलज़िला आ गया, कुदरती आफ़ात पर मरसी लिखें, या कोई दंगा फसाद हो गया, उसके ऊपर अगर मरसी लिखी जाती हैं तो ये वाक़ियाती मरसी कहलाते हैं। ठीक है, और तीसरी किस्म आती है करबलाई मरसी। अक्सर हमने देखा कि उर्दू अदब के अंदर ये रिवायत रही है कि करबला के जो वाक़यात है, करबला का जो सानिया है, उसको मरसिए का मौजू बनाया गया है। ठीक है, तो जिस मरसिए में करबला के वाक़यात का जिक्र होता है, उस मरसिए को हम करबलाई मरसिए भी कहते हैं। तो जो मरसिया हम लोग पढ़ रहे हैं, कौन सा? ज़मीन करबो बला, वो कौन सा मरसिया हो गया? फिर मरसिए के किस किस्म में उसका शुमार होता है? उसका शुमार करबलाई मरसिए में होता है। ठीक है, अगले सवाल पर हम लोग आते हैं। अगला सवाल पढ़ो, ये बहुत आसान है। नज़्म के शायर का नाम और नज़्म का माखज़ लिखिए। देखिए, 2 सवाल है। सवाल को समझना और सवाल के अहम लफ्ज़ को समझना ज़्यादा ज़रूरी है। इस सवाल के 2 हिस्से हैं। क्या पूछा गया? पहला, आपको नज़्म के शायर का नाम लिखो, ये तो आसान है। दूसरा पूछा गया, नज़्म का माखज़ लिखिए। माखज़ मतलब इस नज़्म से क्या अख़ज़ किया गया, जिसको आप मरकज़ी ख़याल भी कह सकते हैं। माखज़ कहिए या मरकज़ी ख़याल भी कह सकते हैं कि भाई आपने इस नज़्म से क्या सीखा या क्या अख़ज़ किया, इस नज़्म का ख़याल क्या है, शायर क्या कहना चाहता है, उसे माखज़ कहते हैं। तो पहला हिस्सा तो आसान है। नज़्म के शायर का नाम क्या है? वहीद अख्तर है। ठीक है, माखज़ क्या है? देखिए, अब हम लोग पढ़ चुके हैं कि इस नज़्म में हज़रत इमाम हुसैन और अहले बैत की शहादत का जिक्र है ना। करबला के मैदान में जो जंग हुई, करबला का जो सानिया हुआ, उसका जो, तो इसमें क्या पैगाम दिया हुआ है? इसमें शायर क्या पैगाम देना चाहता है? 2 बातों की बात है कि शर और हक होता है ना, कि भाई एक झूठ होता है और एक सच होता है। तो जब ये दोनों का मुआरका हुआ, दोनों का मुकाबला हुआ, तो हक ने क्या की? शहादत इख्तियार की, लेकिन किज़्ब की बैत नहीं की। किज़्ब की
اطاعت قبول کی کیا؟ جھوٹ کی اطاعت قبول کی کیا؟ نہیں کی. تو یہ اس نظم کا کیا ہے؟ ماخذ ہے. اس کو اچھے سے سمجھیے. اچھے الفاظ میں لکھنا چاہیے. میں نے کوشش کیا ہے کہ کچھ الفاظ ایسے ڈالیں تاکہ آپ کے جواب میں وزن پیدا ہو. جیسے مورکہ ڈالا گیا ہے نا، کذب ڈالا گیا. یہاں پہ جھوٹ بھی لکھ سکتے تھے لیکن ہم نے اس کو کذب کہا تاکہ آپ اچھی اردو لکھ پائیں. ٹھیک ہے. تو اس نظم میں ماخذ کیا ہے کہ شر اور حق میں حق نے کیا کیا؟ شہادت اختیار کر لی لیکن بیعت نہیں کی. ٹھیک ہے. چلیے اگلے سوال پر آتے ہیں. پڑھیے سوال. آپ ویڈیو روکیے، یہاں پر سوال پڑھیے آپ. زمین کرب و بلا کے لیے نظم میں استعمال کیے گئے استعاراتی نام تحریر کیجیے. استعاراتی نام یہ نیا لفظ ہے ہمارے لیے. استعارہ کہتے ہیں، استعارہ مستار سے بنا ہوا ہے. مستار یعنی ادھار لینا. ادھار لینا یعنی کیا مطلب ہے کہ اب ایک زمین کا ذکر ہے یہاں پر. کون سی؟ کرب و بلا والی زمین، یعنی کربلا کے میدان کا یہاں پر ذکر ہے. تو یہ کرب و بلا والی زمین کو بیان کرنے کے لیے شاعر نے کچھ الفاظ لیے ہیں جو کیا کرتے ہیں؟ اس زمین کی خصوصیات کو ظاہر کرتے ہیں. تو استعاراتی نام مطلب کیا ہے؟ مطلب کسی کی خصوصیت سے کیا کرنا ہے؟ اس کو وہ نام دینا ہے. جیسے مثال کے طور پر حامد شیر ہے. ایکچوئل میں حامد شیر ہے کیا؟ نہیں ہے. شیر ہے کہا گیا مطلب حامد شیر بہادر ہے. تو شیر کی خوبیاں حامد کی خوبیوں سے کیا ہوتی ہیں؟ ملتی ہیں. تو شیر کیا ہو گیا؟ یہ استعاراتی نام ہو گیا. کس کے لیے استعمال کیا گیا؟ حامد کے لیے استعمال کیا گیا. تو شاعر ادیب کیا کرتے ہیں کہ اپنی بات میں وزن پیدا کرنے کے لیے، بات کو الگ خوبصورتی سے بیان کرنے کے لیے اس طریقے کے استعاراتی نام بھی اپنے کلام میں استعمال کرتے ہیں. تو اب یہ جو ہم نظم پڑھے ہیں اس کے اندر زمین و کرب و بلا کے لیے شاعر نے کون سے استعاراتی نام لکھے؟ اب اپنی کتاب نکالیے، نظم پر جائیے، آپ کو سمجھ میں آئے گا. دیکھیں جیسے کہا گیا اس کے لیے خاک شفا ہے نا. زمین کرب و بلا کے لیے کہا گیا نا خاک شفا ہے. خاک شفا یعنی کہ یہاں کی مٹی سے کیا رہیں گا؟ آپ کو معراج حاصل ہوگی. ٹھیک ہے. دوسرا لفظ کیا استعمال کیا گیا؟ استعاراتی نام کیا استعمال کیا؟ منزل جانا ہے نا. زمین کرب و بلا کیا ہے؟ منزل جانا ہے. اس کو صدف بھی کہا گیا کہ یہ صدف ہے جس کے اندر، یہ سیپ ہے جس کے اندر موتی کیا ہوں گے؟ پنپیں گے. اب آپ لوگ یہاں پر آ گئے، زمین پر آ گئے، ضرور آپ کو کیا ہوں گی؟ بلندی موتیوں جیسی انمول آپ کو کیا ہوں گے؟ آپ ویلیبل بن جائیں گے. اس کو دشت بھی کہا گیا، جنگل بھی کہا گیا. تو یہ سارے نام آپ کی نظم میں آئے ہوئے ہیں جو زمین کرب و بلا کے لیے استعمال کیے گئے استعاراتی نام ہیں. ٹھیک ہے. چلیے گلشن بھی کہا گیا ہے. دیکھیے اسے. آگے بڑھتے ہیں. اب دیکھو یہ تو بہت اچھا سوال ہے. اس کو ہم پہلے ویڈیو کے اندر بھی پڑھا ہوا ہے کہ مورکہ کربلا کے شروع ہونے کی وجہ بیان کیجیے. پہلے یا دوسرے ویڈیو میں ہم نے اس کے اوپر سب سے بات کی، تفصیل سے بات کی کہ کربلا کا جو مورکہ ہوا وہ کیوں ہوا. بتائیے آپ لوگ غور کر کے کیوں ہوا. دو تین چیزیں اس کے اندر اہم ہے. دیکھیے کیا کیا اہم ہے بتائیے. سب سے پہلے تو یزید کا خلیفہ اپنی حکومت کا اعلان کرنا. یزید کون تھا؟ یزید جو ہے مسلمانوں کے جو خلیفہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ ان کا بیٹا تھا. ٹھیک ہے. اب مسلمانوں کے اندر جو خلافت کا اصول ہے وہ کیا ہے؟ خلیفہ باہمی مشورے سے چنا جاتا ہے. راجہ کا بیٹا ہی راجہ نہیں ہوتا مسلمانوں میں بھی کہ بھئی راجہ ہے، اس کا انتقال ہو گیا تو اس کا بیٹا بادشاہ بنے گا، ایسا نہیں. خلیفہ بنے گا ایسا نہیں، بلکہ باہمی مشورے سے طے ہوتا ہے. اس لیے دیکھو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال کے بعد باہمی مشورے سے ابوبکر صدیق کو خلیفہ چنا گیا. حضرت ابوبکر کے صدیق کے انتقال کے بعد حضرت عمر کو خلیفہ چنا گیا. عمر کے بعد حضرت عثمان غنی، اس کے بعد حضرت علی کے بعد حضرت امیر معاویہ. لیکن حضرت امیر معاویہ کے انتقال ہونے کے بعد ان کا بیٹا یزید نے کیا کیا؟ کس بات کی اپنی حکومت کا اعلان کرا. تو یہ غیر اسلامی طریقے سے انہوں نے حکومت کا اعلان کیا تھا. اس لیے حضرت حسین جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے تھے انہوں نے کیا کیا؟ ان کی بیعت کرنے سے انکار کر دیا کہ ہم بادشاہ نہیں مانیں گے، ان کی اطاعت ہم نہیں کریں گے. تو جب یہ واقعہ چل رہا تھا تو کوفے کے لوگوں نے کیا کیا؟ کوفے کے لوگوں نے حضرت امام حسین کو چٹھیاں لکھی مدینے کے اندر، مدینہ بھیجی چٹھیاں لکھ کے کہ آپ کوفہ آ جاؤ، ہم لوگ آپ کی اطاعت کریں گے. آپ کوفہ آ گئے. کوفہ آنے سے پہلے ایک جگہ میدان کربلا میں آپ ٹھہرے، لیکن کیا ہوا وہاں پر؟ کوفے کے لوگ نہیں پہنچے. فوج نے، یزید کی فوج نے پورے علاقے کا، پورے میدان کا محاصرہ کر لیا، پانی بند کر دیا اور لوگ وہاں پر کیا ہو گئے؟ غیر مساوی جنگ ہوئے، شہید ہو گئے.
ٹھیک ہے، تو اب یہاں پر میں نے ساری باتیں جو آپ کو بتائی ہیں تفصیل سے یہاں پر لکھی ہیں. دیکھیے مورے کا جو ہے کربلا حق و باطل کے درمیان کی جدوجہد ہے نا، یہ ایک بہت بڑی بات ہے. اور کربلا کا واقعہ جو ہے اسلامی تاریخ کا ایک دردناک واقعہ ہے کہ بھئی آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے کی شہادت ہوئی وہاں پر. ٹھیک ہے، جنگ میں اگر شہادت ہوتی تو بات الگ ہوتی، لیکن ایک غیر مساوی جنگ میں ہو گئی. ظالم نے کیا کیا؟ مظلوموں پر ظلم کیا. ٹھیک ہے، تو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے انتقال کے بعد ان کے بیٹے یزید نے اپنی خلافت کا اعلان کیا، جو ایک موروثی طرز حکومت کی بنیاد بنی. موروثی یعنی وراثت سے آئی تھی، لیکن اسلامی خلافت باہمی مشورے سے طے کی جاتی ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ نے یزید کی بیعت سے انکار کیا. اسی دوران کوفے کے لوگوں نے خط لکھ کر امام حسین کو کوفہ آنے پر اصرار کیا اور کہا کہ ہم آپ سے بیعت کریں گے. کوفے والوں کے اصرار پر حضرت امام حسین مدینے سے کوفے کی طرف روانہ ہوئے. جب کربلا کے میدان میں دریائے فرات کی ایک نہر کے کنارے اہل بیت کا قافلہ خیمہ زن ہوا تو یزید کی فوج نے میدان کا محاصرہ کر لیا، پانی کی فراہمی بند کر دی اور بیت کے لیے جبر کرنے لگے مطلب زبردستی کرنے لگے. حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ نے بیعت سے انکار کیا اور جنگ شروع ہو گئی. دیکھو اس طریقے سے پوری بات اپنے جواب میں آپ نے لکھنا چاہیے. اب اس کو رٹیں گے کیا؟ نہیں، اس کو سمجھیں گے اور اس کے اہم چیزوں کو آپ کیا کریں گے؟ اپنے جواب کا حصہ بنائیں گے. ٹھیک ہے، دیکھیے اگلا سوال ہے آپ کے اس میں مرثیے کے اس جز کا نام لکھیے جس میں جنگ کے احوال بیان کیے جاتے ہیں. ہم نے دوسرے ویڈیو کے اندر مرثیے کے پورے اجزاء پر بات کی ہے. مرثیے کے اجزاء کیا کون کون سے؟ چہرہ ہے نا، اس کے بعد والا کیا ہے، سارے 8 جز کا ہم نے ذکر کیا ہوا ہے. دیکھیے اگر آپ کو یہ سوال نہیں سمجھ میں آیا تو آپ وہ ویڈیو دوبارہ دیکھیے آپ. تو جنگ کے احوال جس حصے میں بیان کیے جاتے ہیں اس کو کیا کہتے ہیں؟ اس جز کو کیا کہتے ہیں بتائیے؟ نظم کہتے ہیں. ٹھیک ہے، اگلا سوال ہے. دیکھیے نظم میں استعمال کی گئی 2 تشبیہوں کی وضاحت کیجیے. اس کو تھوڑا سا تفصیل سے ہم کو سمجھنا ہے. سب سے پہلے ہم لوگ یہاں سمجھیں گے تشبیہ کیا ہوتی ہے، اس کو ہم لوگ سمجھیں گے، بعد میں پھر ہم لوگ تشبیہ کسے کہتے ہیں. تو تشبیہ یعنی کسی ایک چیز کو دوسری چیز کے مشابہ قرار دینا. مشابہ قرار دینا مطلب برابر قرار دینا. جیسے اکثر کیا ہوتا ہے، اپنی بات کو کسی شخص چیز کیفیت عمل کو کسی دوسری چیز کی مشترکہ صفت کی بنیاد پر ملایا جائے تو اسے تشبیہ کہتے ہیں. مشترکہ صفت کیا ہوتی ہے؟ مثال کے طور پر بہت ایک کوئی کپڑا ہے، بہت زیادہ سفید ہے، اجلا ہے، تو کیا بولیں گے ہم اس کو؟ دودھ جیسا سفید کہا جاتا ہے. مطلب دودھ کی جو سفیدی کی خصوصیت ہے، سفیدی کی جو صفت ہے، ہم اس کو کس سے ملا رہے ہیں؟ کپڑے سے ملا رہے ہیں. کپڑا بھی دودھ جیسا سفید ہے. ٹھیک ہے، تو جب ایسا کرتے ہیں ہم اس کو کیا کہتے ہیں؟ تشبیہ کہتے ہیں. تو تشبیہ کس کو دی جاتی ہے؟ کسی چیز، شخص، کیفیت، عمل کو، ہے نا. کوئی ایکشن، کوئی عمل ہے، کیفیت ہے، چیز ہے، شخص ہے، اس کو کیا کرتے ہیں ہم؟ کسی دوسری چیز کی مشترکہ صفت سے ہم لوگ ملاتے ہیں. ٹھیک ہے، جیسے بولے چاند سا خوبصورت چہرہ. بہت خوبصورت کوئی انسان ہے، جب آپ اس کا چہرہ دیکھتے ہیں تو بولے ارے یار چاند سا خوبصورت ہے. اب چاند سا خوبصورت کیوں کہہ رہے ہیں؟ کیونکہ چاند کی جو خوبصورتی کی خصوصیت ہے ہم اس شخص کو دے رہے ہیں، اس لیے کہا جاتا ہے چاند سا خوبصورت. تو تشبیہ سے کہتے ہیں. ٹھیک ہے، تشبیہ سمجھے آپ؟ یہاں تشبیہ یعنی کسی ایک چیز کو دوسری چیز کے مشابہ قرار دینا. کس بنیاد پر مشابہ قرار دیتے ہیں ہم لوگ؟ اس کی مشترکہ صفت کی بنیاد پر کیا کرتے ہیں؟ اسے مشترکہ قرار دیتے ہیں. تو شاعر کیا کرتے ہیں؟ شاعر ہو، ادیب ہو، تو کسی چیز کی خوبی، حالت یا اثر کو زیادہ اور خوبصورت بنانے کے لیے، اچھی اپنی بات میں اثر پیدا کرنے کے لیے، تو ایک چیز کو کسی دوسری سے تشبیہ دیتے ہیں. جیسے میں نے بولا نا کہ اکثر اردو شاعری کے اندر جو ہے نا ایسے تشبیہات استعمال کیے تاکہ آپ کو اپنی بات میں شاعر اپنی بات کو اور مزید انداز سے کیا کر سکے؟ واضح کر سکے. اپنی بات کو پر اثر بنانے کے لیے، بات میں خوبصورت بنانے کے لیے، بات میں اثر پیدا کرنے کے لیے شاعر کیا کرتے ہیں؟ اسے تشبیہات کا استعمال کرتے ہیں. ٹھیک ہے، اب تشبیہ کے جو ارکان ہوتے ہیں وہ کیا ہیں اس کو بھی ہم سمجھیں گے. تشبیہ کے 4 ارکان ہیں. 4 ارکان ہے مطلب کیا ہے؟ سمجھتے کیا کیا ہے اس کے اندر چیزیں. دیکھیے تشبیہ کے اس طریقے سے 4 ارکان ہیں. پہلا رکن ہے مشبہ. کیا ہے؟ مشبہ. تو جس چیز کو تشبیہ دی جائے، جیسے مثال کے طور پر میں نے کہا ابھی چاند جیسا چہرہ. اب کس کو تشبیہ دے رہے؟ چاند جیسا کس کو کہا گیا؟
चेहरे को कहा गया। मतलब मुशब्बा इसमें कौन हो गया? चेहरा हो गया। दूसरा रुकन है मुशब्बा। मुशब्बा जिस चीज से तशबीह दी जाती है। अब चेहरे को किससे तशबीह दी आपने? चांद से दी। तो मुशब्बा क्या हो गया यहाँ पर? चांद हो गया। अब वजह तशबीह एक तीसरा रुकन है कि भाई क्यों दे रहे। तब चेहरे में और चांद में कौन सी सिफत मुश्तरका सिफत देखी जा रही है? खूबसूरती, है ना, खूबसूरती देखी जा रही है। चांद की खूबसूरती और चेहरे की खूबसूरती, इसलिए कहा गया चांद जैसा चेहरा। ठीक है, तो ये मुश्तरका सिफत दी जा रही है। अब हरूफ तशबीह किसे, यानी तशबीह देने के लिए कौन से हर्फ इस्तेमाल किए जाते हैं? जैसे अब ये जो मिसाल मैंने अभी बोला आपको, चांद, चांद सा खूबसूरत चेहरा, तो यहाँ पर क्या इस्तेमाल किया? सा। क्या इस्तेमाल किया? सा। तो इसके अलावा जैसे, तरह, की, मानिंद या मिसल, ये अल्फाज भी क्या होते हैं? तशबीह के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं, है ना। अरे के बात समझ में, ठीक है। शेर की मानिंद बहादुर है। देखो यहाँ पर हरूफ तशबीह कौन सी है? की मानिंद, है ना। शेर की मानिंद बहादुर है, तो अब मतलब हरूफ तशबीह क्या हो गया? की मानिंद। तो अब एक मिसाल से और एक अच्छी मिसाल लेते हैं। अक्सर तशबीह जब हम पढ़ते हैं उर्दू के अंदर, तो मीर तकी मीर का एक मशहूर शेर जो है, इससे तशबीह की मिसाल को समझा जाता है। एक मारूफ मिसाल है, एक मीर तकी मीर का एक शेर है, नाजुकी उनके लब की क्या कहिए, नाजुकी उनके लब की क्या कहिए, पंखड़ी एक गुलाब सी है। देखिए आप इस शेर के अंदर क्या तशबीह की बहुत अच्छी मिसाल है ये शेर। अब किसको किससे कह रहे हैं, मिसाल दी जा रही है? देखिए आप और कीजिए। अब इसमें मुशब्बा कौन है आपको पहचानना है। मुशब्बा मतलब किसको तशबीह दी गई, किसकी बात कर रहे हैं शायर? लबों की बात कर, यानी होठों की बात कर। तो नाजुकी उनके लब की क्या कही, तो अब किसकी मिसाल दे रहे हैं? किसको तशबीह दी जा रही है? लब को तशबीह दी जा रही है। इसमें मुशब्बा कौन हो गया? लब। तशबीह किसको दी जा रही है? लब को दी जा रही है। किससे तशबीह दी गई है? क्या पढ़िए आप शेर, पंखड़ी है गुलाब की सी है, तो गुलाब की पंखड़ी, ये क्या हो गया? मुशब्बा हो गया, है ना। समझना है आपको, मुशब्बा। जिसको तशबीह दी गई वो मुशब्बा, जिससे तशबीह दी गई मुशब्बा। ठीक है, तो किससे तशबीह दी गई? गुलाब की पंखड़ी से दी गई। अब वजह तशबीह क्या है? शायर ने यहाँ पर भी बयान किया गया है कि भाई लब को गुलाब की पंखड़ी क्यों कहा है शायर ने। शायर जब अपने महबूब की तारीफ कर रहा है, नाजुकी उनकी लब की क्या कहिए, पंखड़ी एक गुलाब की सी है, पंखड़ी एक गुलाब सी है। तो वजह तशबीह क्या है? नाजुकी है, नजाकत है, यानी जैसे फूलों की पंखड़ियों की नजाकत है, वैसी होंठों की नजाकत है। ठीक है, अब इसके अंदर वजह तशबीह क्या है? नजाकत पर बात। अब हरूफ तशबीह क्या इस्तेमाल किए यहाँ पर इन्होंने? हरूफ तशबीह आप बताइए, आप कौन सा हर्फ इस्तेमाल किए? सी, है ना। पंखड़ी गुलाब सी है, ये हरूफ तशबीह हो गया। तो इस तरीके से तशबीह के अरकान आपको क्या होना चाहिए? बताने आना चाहिए। तशबीह के 4 अरकान है, मुशब्बा, मुशब्बा, वजह तशबीह और हरूफ तशबीह। आप कोई भी शेर, कोई भी जुमला आप देखेंगे, पढ़ेंगे, तो उसके अंदर आपको ऐसे तशबीह समझ में आनी चाहिए। तशबीह ये उर्दू में, इंग्लिश में भी इसको सिमिली कहते हैं, सिमिली। सिमिली हम लोगों ने इंग्लिश में भी पढ़ा होगा आपने, सिमिली। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो अब आपने सवाल किया है नज़म में आई तशबीहात को बयान करना है, कोई 2 तशबीहात बयान करो, ऐसे कहा गया आपको। तो अब देखिए इस बंद को आप देखें, इसमें जब भी तशबीहात पहचानना है तो पहले हरूफ तशबीह आपने देखना है। हरूफ तशबीह कौन से हैं? की है, तरह है, मानिंद है, से है, सी है। तो तशबीह पहचानने के लिए आप क्या करेंगे? हरूफ तशबीह आप लोग पहले देखेंगे। अब हरूफ तशबीह कैसे हैं? सी है, तो अब इस बंद के अंदर देखो, आप पढ़ो, इसके अंदर आपको हरूफ तशबीह नजर आते हैं क्या? दम भी न लिया था कि उमड़ने लगे आदम, बुज़दिल की तरह आंख बदलने लगी दुनिया। देखो यहाँ पर आया हरूफ तशबीह की तरह। इस मिसरे में हमको तशबीह मिल रही है, मतलब छोटा दिल हासिद की तरह हो गया सहरा, यहाँ पर भी देखो की तरह आया, मतलब इस मिसरे में भी हमको क्या है? तशबीह की मिसाल मिलेंगी। कम ज़र्फ के वादे की तरह फिर गया दरिया, यहाँ पर भी हरूफ तशबीह इस्तेमाल किए गए हैं। इसका मतलब इस मिसरे में भी हमको क्या है? तशबीह मिलेंगे। 3 मिसरे हमको यहाँ पर मिले हैं। अब पहला क्या है? उसके अंदर बुज़दिल की तरह आंख बदलने लगी, मतलब तशबीहात कौन सी हैं? तो अब देखिए पहले मिसरे में कहा गया बुज़दिल की तरह आंख बदलने लगी दुनिया, तो मुशब्बा कौन है उसके अंदर? दुनिया है, दुनिया की मिसाल दी गई है। ठीक है,
मुशब्बबा किसको कहा गया? बुज़दिल कहा। बुज़दिल से दुनिया को जोड़ा गया है, कोई मदद के लिए नहीं आया। वजह तशबीह क्या हो गई? बुज़दिली। हरूफ तशबीह क्या इस्तेमाल किए? की तरह। दूसरा मिसरा जो आपने देखे उसमें सहरा का जिक्र है। सहरा को किससे तशबीह दी गई? हासिद का दिल, जलने वालों का दिल, जो जलन हासद करते हैं, जलन करते हैं दूसरे की कामयाबी पर, इस पर तंग दिली रहती। हासिद का जो दिल रहता तंग दिल रहता है ना, कि समझो कोई अगर तरक्की कर रहे, कोई अच्छा काम कर रहे, तो हासिद क्या करते हैं? अपनी तंग दिली का मुजाहरा करता। तो ये तंग दिली से ये वजह तशबीह हो गया और हरूफ तशबीह की तरह। अब तीसरे मिसरे के अंदर देखिए दरिया की बात की गई। दरिया को किससे तशबीह दी गई? कमजर्फ से तशबीह दी गई। कमजर्फ जो इंसान होता है जो अपने वादों पर अखलाकी तौर से वो मुकम्मल नहीं होता, कमजर्फ इंसान जिसको हम बोलते हैं। तो दरिया को कमजर्फ क्यों किया? क्योंकि दरिया का वादा खिलाफी शायर ने बयान किया है ना, कि अभी पानी की फराहमी हो रही थी लेकिन पानी रोक दिया गया। तो शायर ने यहाँ पर अपनी बात में असर पैदा करने के लिए दरिया को वादा खिलाफी की बुनियाद पर कमजर्फ से क्या किया? तशबीह दी। तो इस तरीके से नज़म में जो आई हुई तशबीहात की वजाहत है, इसको आप बार बार देखिए, बार बार सुनिए इसको, ताकि आपको तशबीह की तस्वुर को वाज़ेह हो जाए। ठीक है, अगले सवाल पर पढ़ते हैं। नज्म के अपनी पसंदीदा बंद की वजाहत कीजिए और पसंदीदगी की वजह भी लिखिए। अब नज्म में बहुत 3-4 बंद हैं, तो आपको जो भी शेर बंद पसंद है आप उसकी वजह, तो हमने ये दूसरा, जब तीसरे वीडियो के अंदर पूरे नज्म के पूरे बंद की मैंने वजाहत की, आप वहां से इस सवाल के जवाब को हासिल कर लें। ठीक है, अगले इस पे जाते हैं हम लोग। नज्म में आने वाले हजरत हुसैन का लक़ब लिखिए। लेकिन हजरत हुसैन का लक़ब दिया गया है कि नहीं दिया गया है? बोलिए कौन सा लक़ब आया? शब्बीर का लक़ब दिया गया है ना। नज्म में हजरत हुसैन को शब्बीर का लक़ब दिया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नज़म के किसी बंद के रदीफ और काफिए तहरीर कीजिए, है ना। रदीफ बताया इससे पहले कि मैंने जब नात हम लोग पढ़े हैं उसमें भी रदीफ और काफिए का जिक्र हमने किया है। रदीफ यानी क्या? नज़म में कोई चीज़ जब कोई अल्फाज बार बार इस्तेमाल करते हैं उसे हम रदीफ कहते हैं। और काफिया यानी क्या? हमसौत अल्फाज, एक जैसी आवाज़ वाले अल्फाज को हम क्या कहते हैं? काफिया कहते हैं। एक बंद हम लोग लेते हैं, किसी भी बंद के काफिए तहरीर करने हैं, हम एक बंद लेते हैं। यहाँ पर आपने क्या करना है? दूसरा बंद लेकर उसके भी काफिया आपने तहरीर करना है। चलो पहचानो इसके अंदर। इस खाक को पहचान लिया दीदा वरों ने। अब क्या ढूंढना है आपको? पहले रदीफ तलाश करनी है। रदीफ मतलब कौन से अल्फाज बार बार रिपीट किए गए हैं, है ना। नेवड़ा दिए सर सजदे में आशफ्ता सरों ने, समझा सदफ इस दश्त को रोशन गहरों ने, असबाब सफर खोल दिया हम सफरों ने। अगर आप देखेंगे तो क्या है? नी, ये सब बार बार इस्तेमाल हुआ है, इसलिए रदीफ क्या हो गई? ने। अब काफिए पर आइए। हम सौत अल्फाज कौन से हैं? आसान है। क्या है? देखिए आप, दीदा वरोनी, आशफ्ता सरोनी, है ना, रोशन गहरों और हम सफरों, ये क्या हो गए? काफिए इस्तेमाल किए गए। ठीक है, तो एक बंद के अंदर हमने रदीफ और काफिए क्या करे? तहरीर की। आगे बढ़ते हैं। एक बंद दिया गया है, उसका मफहूम अपने अल्फाज में लिखना है। देखिए आखिरी चौथा बंद है मेरे ख्याल से। आप अपने, हमारा जो तीसरा वीडियो है उसके अंदर हर बंद की वजाहत की गई है, तो इस सवाल का भी जवाब आप वहां से क्या कर लें? हासिल कर लें। अब आते हैं अगले क्वेश्चन पर। मरसिया ज़मीन करबोबला के पहले और आखिरी बंद से तजाद के अशार तलाश करके लिखिए। पहले बंद से और आखिरी बंद से तजाद किसको कहते हैं? पढ़े इससे पहले हमने सनत तजाद के बारे में बात की थी। देखो सनत तजाद, एंटीथेसिस जिसको कहा जाता है अंग्रेजी के अंदर, यानी जहां पर अल्फाज क्या होते हैं? जिद वाले अल्फाज शायर क्या करता है? अपने शेर में इस्तेमाल करता है। तो कौन कौन से बंद में करना है आपको? पहले बंद में और आखिरी बंद में। तो पहले बंद के, ये पहला बंद है। पूछा ये जमीन कैसी है, क्या नाम है इसका, लगता है कुछ ऐसा, ये अज़ल से है शनासा, अफलाक सितारों से गुजर आए सुबह, ये जर्रे हैं कैसे कि कदम उठ नहीं सकता, आवाज इकाई ये जमीन करबो बला है, इंसान की मेराज ही खा के शिफा है। बताइए इसमें तजाद वाले अशार कहाँ पर आए? इस बंद के अंदर, पहले बंद में। तो ये वाला देखिए, ये जो शेर है ये तजाद वाला शेर है। कैसे समझिए आप लोग? क्या हो कहा गया? ये जमीन करबो बला है ना, जमीन कर्ब बोला, ये जमीन मुसीबत की और परेशानियों की जमीन है। दूसरे शेर में कहा गया कि ये इंसान की महराज है। ठीक है, महराज यानी क्या है? फिर बुलंदी है। तो यहाँ पर देखो मायने और मतलब के लिहाज से दो अलग अलग चीजें इस्तेमाल की गई हैं, इसलिए ये जो शेर है सनत तजाद वाला। तो आपको इस सवाल के जवाब में ये शेर लिखना पड़ेगा। आवाज का ये जमीन
کرب و بلا ہے، انسان کی معراج یہی خاک کی شفا ہے۔ چلو آخری بند پر آپ آتے ہیں آپ لوگ، یہ آخری بند ہے، جب کس کی بیعت سے کیا صدق نے انکار، سوداگر خون جس پہ سجنے لگے ہتھیار، ہے نا۔ دیکھو یہاں پر بھی دو متضاد الفاظ استعمال میں، کذب اور صدق آیا ہے۔ جب کذب کی بیعت سے کیا صدق نے انکار، سوداگر خون جسم پہ سجنے لگے ہتھیار، یہ ایک شعر ہو گیا صنعت تضاد والا، یہ جھوٹ اور یہ سچ دونوں کے ایک شعر میں استعمال کیا ہے، اس لیے یہ صنعت۔ ٹھیک ہے، اب دیکھیے دوسرا، میدان میں لگے اسلحہ جنگ کے انبار، شر حق کے مقابل ہوا آمدہ پیکار۔ دیکھو یہاں پر شر اور حق بھی استعمال کیا گیا ہے، تو یہ شعر بھی کیا ہو گیا، صنعت تضاد کی مثال ہو گئی۔ اگلا دیکھیے آپ، خوابیدہ ضمیروں نے کیا جبر سے سودا، بیداری ایمان نے کیا صبر سے سودا، یہ شعر بھی صنعت تضاد کی مثال ہے، یعنی اس کے تینوں شعر اس بند کے کیا ہیں، صنعت تضاد کی کیا ہے، مثال ہے۔ ٹھیک ہے، آگے بڑھتے ہیں۔ تو آج کے اس ویڈیو میں ہم نے مشق سرگرمیاں کو سمجھنے کی کوشش کی ہے۔ امید ہے آپ کو ہمارے ویڈیو آپ کو اردو سیکھنے میں مددگار ہیں۔ جب بھی آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں بار بار اسے دیکھیں اور سمجھنے کی کوشش کریں۔ جو چیزیں سمجھ نہیں آتی ہیں ہمیں کمنٹ کر کے آپ بتا سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ۔